इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम तरीन केस की इमरान खान की और बुशरा बीबी के हवाले से अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हुई है। सलमान अकरम राजा और उनके साथ अली बुखारी, इंतज़ार पंजोता, भुट्टर साहब और फतेहुल्लाह बरकी इस वक्त अदालत के बाहर मौजूद हैं। केस की समाअत मुकम्मल हुई है। सलमान अकरम राजा से गुफ्तगू करते हैं। जी सलमान अकरम राजा साहब, अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हुई है और आज सुप्रीडेंट जेल साहब भी यहाँ पे पेश हो गए। उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की है उस हवाले से भी बताइएगा, समाअत में क्या डेवलपमेंट हुई है? जी, समाअत अब मज़ीद होगी जुमेरात वाले दिन। रिपोर्ट जो पेश की है सुपरिटेंडेंट जेल अडियाला ने, उसमें उसने इनकार कर दिया है। उसने कहा है कि बुशरा बीबी के ख़ानदान की बेटियों की मुलाकात नहीं कराई जाएगी बुशरा बीबी से। तो ये उसका ख़ुलासा है उस रिपोर्ट का। और जवाज़ जो दिया है वो ये दिया है कि बुशरा बीबी की बेटियों या उन लोगों की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं हुई जिसको वो काबिल एतराज़ समझते हों। उन्होंने थर्ड पार्टी की ट्वीट्स लगाई हैं कि चूँकि सियासी मौज़ूआत जो हैं वो ज़ेर बहस आते हैं ट्वीट्स में। बिल्कुल ये एक अजीब-ओ-गरीब मंतक है कि किसी और की ट्वीट्स में सियासी मौज़ूआत ज़ेर बहस आते हैं, इसलिए बुशरा बीबी की बेटियों को बुशरा बीबी से या बुशरा बीबी की जो भाभी हैं उनको नहीं मिलने दिया जाएगा। तो हम इंशाअल्लाह परसों इस मामले पे मज़ीद बात करेंगे अदालत में। अगर ये मंतक है तो ये तो बिल्कुल कोई मंतक नहीं है कि एक बीमार माँ को अपनी बेटियों से ना मिलने दिया जाए, बेटियों को अपनी बीमार माँ की हालत ना पूछने दी जाए। ये बर्बरियत है और जवाज़ जो बनाया गया है वो सरासर गैर इंसानी है। कोई उसका ताल्लुक़ नहीं है ना कानून से ना वाक़यात से। अच्छा सलमान अकरम राजा साहब, आज सुप्रीडेंट जेल साहब ने जो रिपोर्ट पेश की है उसमें कहा है कि वक्ती लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि वक्ती कोई भी मुलाकात नहीं करवाई जा सकती, जबकि इसी सुप्रीडेंट को इसी मुअज़्ज़ज़ अदालत के कई अहकामात, कई फ़ैसले, कई हुक्मनामे मौसूल हुए, लेकिन वक्ती मुलाकात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ये नहीं बताया कि ये वक्त कब ख़त्म होगा, ये वक्त कब शुरू हुआ और कब ख़त्म होगा। यानी कि उनकी अंधी ये सवाबदीद है। वो ये समझते हैं मेरा जब दिल करेगा तो मैं मुलाकात करा दूंगा, जब दिल करेगा तो नहीं कराऊंगा। ये वो जो एक इस मुल्क में अंधेर नगरी है उसी की एक मिसाल है। तो ये कहना जेल सुपरिटेंडेंट का कि ये वक्ती पाबंदी है एक बेमानी बात है। इस वक्ती पाबंदी का कोई जवाज़ होना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि ये वक्ती पाबंदी कब ख़त्म होगी। कोई ऐसी बात इस रिपोर्ट में नहीं लिखी गई। यानी कि बिल्कुल अपने आप को किसी तख्त पे बिठा लिया गया है और ये कहा है कि इस तख्त पे बैठकर हम फैसले सादिर करेंगे। वजह बताना कोई ज़रूरी नहीं है। जब आपने अदालत को ये बताया कि आपकी अदालत की जानिब से कई बार ये अहकामात और फैसले सुनाए गए हैं, चले अब ये सब बहस हम परसों करेंगे ना। जुमेरात को मुकदमा रख लिया उन्होंने तफसीली बहस के लिए। सर आज अडियाला जेल में कहा जा रहा है कि रेड जोन डिक्लेयर कर दिया गया है, दफ़ा 144 नाफिज किया गया है, हसास तनसीबात बताई जा रही हैं और तमाम तर मामला जो हैं वो पुलिस की ज़ेर निगरानी 20 अजला की पुलिस वहाँ पे तलब की गई है। क्या समझते हैं इस वाले से? देखिए, तो जाके देखेंगे। मुझे इस बारे में कोई पेश की इत्तला नहीं है। ऐसा क्यों किया गया है ये भी नाकाबिल फ़हम है। आज हाई कोर्ट के ऑर्डर के तहत वकला का, ख़ानदान का मुलाकात का दिन है। लिस्ट दे दी गई है, लिस्ट में हमारे नाम मौजूद हैं। हम जाएंगे उसके मुताबिक, हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक। तो मुझे समझ नहीं आता कि ये रुकावट क्यों डाली जा रही है। तो क्या आज सुहेल खान अफरीदी साहब आ रहे हैं अडियाला जेल गेट नंबर 5 पे धरना देंगे? वो मेरे इल्म में नहीं है, मैं देखता हूँ। ये बात वाज़ेह होगी जब वक्त आएगा। लेकिन हम जहाँ तक वकला का ताल्लुक़ है, हम मामूल के मुताबिक जाएंगे, हम लिस्ट के मुताबिक जाएंगे और अपना जो हक़ है वो मांगेंगे। शुक्रिया। जी फतेहुल्लाह बरकी साहब, केस की समाअत मुकम्मल हुई है। जेल सुप्रीडेंट जेल अडियाला जो हैं वो भी आज अदालत में पेश हुए हैं। रिपोर्ट जमा करवाई गई है। अदालत में कार्रवाई क्या हुई है और क्या रिपोर्ट क्या पेश की गई है, इस हवाले से सबसे पहले बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मंगल का दिन है और हमारे वकला का और फैमिली का आज खान साहब से मुलाकात का दिन है। इंशाल्लाह हम 2 बजे अडियाला जेल जाएंगे। लेकिन आज बुशरा बीबी की बेटी मुबशरा खावर मानिका की तरफ से पिटीशन हमने फ़ाइल की थी कि उनकी मुलाकात करवाई जाए। आज जेल सुपरडेंट और असिस्टेंट जेल सुपरडेंट दोनों जो हैं वो आए हुए हैं, लेकिन उन्होंने ऐसी रिपोर्ट जमा की है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मरियम रियाज़ भुट्टो, उसकी ट्वीट्स जो हैं वो फ़ाइल पे उन्होंने लगा दिए हैं कि चूँकि वो ट्वीट कर रही हैं इस वजह से हम मुबशरा की मुलाकात नहीं करवाएंगे। देखो, मरियम रियाज़ भुट्टो जो हैं वो पाकिस्तान में नहीं है और वो कभी मुलाकात के लिए गई नहीं है।
تو آپ کسی تھرڈ پرسن کے اوپر اس کی بیٹی کی ملاقات بند کروانا وہ سراسر زیادتی ہے اور ناجائزی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک میں جنگل کا قانون جو ہے وہ رائج ہو چکا ہے، اور اس جنگل کے قانون کو کوئی ایک اوپر والا شخص جو ہے وہ اس کو ہینڈل کر رہا ہے۔ ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں اس نظام 26ویں اور 27ویں۔ فتح اللہ برکی صاحب سمپل بتائیے گا، عدالت کے احکامات ہیں، آپ کے وکلاء کی جانب سے آپ نے عدالت کو بارہا باور کرایا کہ حضور علی آپ کے احکامات، آپ کے حکم اسی سپرنٹینڈنٹ جیل کو بھیج جاتے ہیں، یہ ملاقات نہیں کرواتا، اور وہ کہتا ہے جی نہیں ہوگی۔ تو عدالت اس بارے میں کیا سوچ رکھتی ہے؟ آپ جج صاحب کیا سوچ رکھ رہے تھے؟ دیکھو، میں تو یہ کہوں گا کہ یہ دونوں پیٹیشن سیپریٹ ہیں۔ جو پہلے ہماری پیٹیشن گئی ہے لارجر بینچ کو، 3 رکنی لارجر بینچ کو، اور اس 3 لارجر بینچ کی ڈیسیژن کو پھر اسی ہی کورٹ نے، ارباب محمد طاہر صاحب نے اس 3 رکنی لارجر بینچ کے ڈیسیژن کو انڈورس کروایا ہے۔ لیکن آج ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ وہ 3 رکنی لارجر بینچ اور طاہر، ارباب محمد طاہر اور دوسرا سمرو صاحب، اس کے آرڈر کو وہ کلم کلا وائلیٹ کر رہے ہیں۔ جیل سپرڈنٹ نے کئی بار میرا نام SOPs میں گیا ہوا ہے، آج بھی میرا نام SOPs میں گیا ہوا ہے کہ ان کی ملاقات کروائی جائے، لیکن وہ آرڈر کو ایسے پکڑ کے میرے سامنے ایسے پھینکا ہے کہ ہم اس آرڈر کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ یہاں پہ ہماری مرضی چلتی ہے، ہمارا جیل ہے، ہماری ٹیریٹری ہے، ہم کسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کو نہیں مانتے۔ سچویشن تو یہ ہے۔ آج میں خوش ہو رہا تھا کہ جیل سپرڈنٹ جو ہیں وہ پیش ہوئے ہیں، ان سے جج صاحب جو ہیں وہ سخت سوالات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے پریویس جو ہمارے 2 آرڈر ہیں اس کی آپ نے کمپلائنس نہیں کروائی، تو اب آپ کس چیز کی جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں؟ لیکن ہم پھر اگین میں کہوں گا کہ ہم افسوس ہی کر سکتے ہیں اس پورے سارے سسٹم پہ۔ لیکن آج بتائیے گا کہ اڈیالہ جیل کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ نو گو ایریا بنا دیا گیا ہے، ریڈ زون ڈکلیئر قرار دیا گیا ہے، 20 اضلاع کی پولیس منگوا لی گئی ہے، تو کیا سہیل خان افریدی آج آ رہے ہیں اڈیالہ جیل؟ جی، بہت اچھا سوال کیا۔ میرے من میں خود تھا کہ میں اس کی کلیریفیکیشن کروں، بلکہ میں تو پورے اس جو سوال آپ نے کیا ہے، اس سوال کی بدولت میں پورے پاکستان تحریک انصاف، پورے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور پاکستان تحریک انصاف کے لائرز، خان صاحب کے لائرز، ان سب کو میں یہ امپورٹنٹ میسیج دینا چاہ رہا ہوں کہ جو نوٹیفیکیشن پنڈی نے جاری کی ہے، یقیناً اور اڈیالہ جیل کے ارد گرد کو انہوں نے ریڈ زون ڈکلیئر کیا ہے، جو کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کس بنیاد پہ انہوں نے یہ کیا ہے۔ لیکن میں پورے پاکستان کے ورکر اور پورے پاکستان تحریک انصاف کے ہمارے لائرز، قیادت، ہمارے پارلیمنٹیرین، ان سب کو میں یہ کہوں گا کہ آپ سب لوگ آپس میں کوارڈینیشن میں رہیں۔ انشاءاللہ ہم اڈیالہ جیل ضرور جائیں گے، ہر صورت جائیں گے، لیکن آپ لوگوں کو میں یہ میسیج دے رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے کوارڈینیشن کے مطابق جانا ہے۔ اڈیالہ جیل پہنچ کے بھی آپ لوگوں نے ایک دوسرے کے ساتھ کوارڈینیشن رکھنی ہے، آپ لوگوں نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، اور اگر پولیس کسی نہتے بندے کو گرفتار کرنا چاہ رہی ہے تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ ان ورکر کو، آپ لوگ ان پولیس والوں سے آپ لوگ چھڑوائیں۔ جب آپ لوگ متحد ہوں گے، اکٹھے ہوں گے، تو انشاءاللہ پولیس آپ لوگوں کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالے گی۔ سہیل خان افریدی صاحب آ رہے ہیں؟ جی، جہاں تک اطلاعات ہیں، سہیل خان افریدی پہلے اسلام آباد میں اجلاس کریں گے، دین جو ہیں وہ اڈیالہ جیل آئیں گے، انشاءاللہ ہر صورت آئیں گے، تمام تر قیادت آئے گی۔ لیکن اگین میں یہ کہوں گا کہ ہمارے جتنے بھی ورکر ہیں ان سب کو میں یہ کہوں گا کہ آپ لوگ متحد ایک ساتھ آپ لوگ اڈیالہ جیل جائیں، اور اڈیالہ جیل میں جو بھی ہوتی ہے، لیکن ضروری ہے کہ آپ لوگوں نے گرفتاری کسی بھی صورت نہیں دینی۔